जी मेरे दादा जो थे वो 35 साल यहाँ पे रहे हैं इस चर्च में, और जो मेरे वालिद साहब थे वो 45 साल रहे हैं। हाँ। अभी 19 साल मुझे हो गए हैं। दूसरों की इबादत गाहों का ख्याल रखोगे हाँ। तो आपकी इबादत गाहें महफूज रहेंगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। सोहराब बरकत नथिया गली से आपसे मुखातिब है। कुछ दिन पहले आपने जब ये चीज़ देखी थी कि श्रीलंकन एक क्रिश्चियन को सियालकोट के अंदर मारा गया, पूरी दुनिया ने इस चीज़ को कंडेम किया। यहाँ पर आज मैं ये चीज़ आपको बताने लाया हूँ। ये चर्च है, क्रिश्चियंस का चर्च है, यहाँ पर उनकी इबादत गाह है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये JS डोनाल्ड के दौर में बना है, जो चीफ कमिश्नर थे उस वक्त खैबर पख्तूनख्वानी NWFP हुआ करता था, और ये 26 सितंबर 1914 में बनाया गया है। लेकिन ख़ास बात क्या है, 100 साल से एक मुसलमान ख़ानदान, एक प्रैक्टिसिंग मुसलमान ख़ानदान, जिनके चेहरों पर दाढ़ी है, जिनके सरों पर टोपी है, जो 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, 100 सालों से वो ख़ानदान इस चर्च की हिफाजत पर मामूर है, इस इबादतगाह की हिफाजत पर मामूर है। और इनके दादा परदादा, उनके भी दादा इस चर्च की हिफाजत करते रहें, और आज भी हर वक्त जब भी आप यहाँ पर आते हैं, ये लोग यहाँ पर इस चर्च की हिफाजत के लिए हमेशा मौजूद रहते हैं। चाचा वहीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। 50 से 55 साल इनकी उम्र है, और इस सर्दी में यानी ये बर्फ़ पड़ी हुई है यहाँ पे, और उसके बावजूद ये इस जगह पर जब हम आए तो चर्च के बाहर बैठे थे। शायद जिस्म में उतनी जान नहीं है, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह मस्जिद की, जिस तरह मुसलमान अपनी इबादत गाहों की हिफाजत करते हैं, चाचा वहीद वैसे ही इस इबादत गाह की हिफाजत पर यहाँ पर मामूर है। और जी अस्सलाम वालेकुम, चाचा वहीद हमारे साथ मौजूद हैं। चाचा जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? खैरियत से शुक्र। चाचा जी बर्फ पै गई, ठंड ज्यादा है। हाँ ठंड तो है, नथिया गली में ठंड नहीं होगी तो क्या होगा। 100 साल से आपकी पूरी फैमिली, आपका पूरा खानदान इस चर्च की हिफाजत पर मामूर है, ये बात ठीक है? जी बिल्कुल ठीक है। यानी आपकी कितनी जनरेशन इसकी हिफाजत करती रही हैं? जी मेरे दादा जो थे वो 35 साल यहाँ पे रहे हैं इस चर्च में, और जो मेरे वालिद साहब थे वो 45 साल रहे हैं। हाँ। अभी 19 साल मुझे हो गए हैं यहाँ पे। आपको ज़ाहिर है लोगों की तरफ से सवालात नहीं उठते कि ये दूसरे मज़हब की इबादत गाह है, लेकिन उसके बावजूद माशाल्लाह आपके चेहरे पर नूर है, आपने दाढ़ी रखी हुई, एक प्रैक्टिसिंग मुसलमान आप लगते हैं। उसके बावजूद क्या महसूस करते हैं जब आप इस इबादत गाह की हिफाजत करते हैं? सर पहली बात तो ये कि मुझे कोई कहता ही नहीं है कि यार तुम ये क्यों ये काम कर रहे हो, तो अगर कोई कहेगा तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये भी एक इबादत गाह है। चाहे किसी भी फ़िरके की है तो इबादत गाह, इसकी हिफाजत करना, इसकी देखभाल करना, इसका एहतराम करना, ये हम पे फ़र्ज़ है। हम मुसलमान हैं, मुसलमानों को यही आर्डर है कि दूसरों की इबादत गाहों का ख्याल रखोगे तो आपकी इबादत गाहें महफूज रहेंगी। तो हम तो इसकी बड़ी खुशी से देखभाल करते हैं। इतनी सी कलील सी तनख्वाह में, कलील से मतलब इतनी ठंड में इसकी हिफाजत कर रहे हैं। तो चाचा मुझे बता सकते हैं कि आपकी तनख्वाह कितनी है? 15,000 रुपये। 15,000 रुपये। तो कुछ आइडिया है जब आपके दादा ने शुरू किया था यहाँ पे काम करना, तो उनकी उस वक्त कितनी तनख्वाह हुआ करती थी? सर वो दादा मेरे तो उनकी तो मुझे याद नहीं है, बहरहाल मेरे वालिद साहब की 30 रुपये महीना यहाँ पे सैलरी थी। हाँ। तो अभी ये 2017-18 तक मैं 3500 लेता रहा हूँ, 3,500 रुपये महीना लेता रहा हूँ। अभी जाके जो नए सेक्रेटरी साहब आए हैं, ये खुदा तरस लोग हैं, इन्होंने आके मेरी 15,000 तनख्वाह की है। यानी कि 1 साल पहले तक आप 3,3500 रुपये तनख्वाह लेते रहे? जी 3500। श्रीलंका में सियालकोट में एक श्रीलंकन को मार दिया जाता है, ये इल्ज़ाम लगा कर के उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है। वो श्रीलंकन जिस मज़हब से ताल्लुक़ रखता था वो क्रिश्चियनिटी थी। ये उसी का, उन्हीं की इबादत गाह है। आप उस वाक़े के बारे में क्या समझते हैं? सर एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो जिन लोगों ने ये काम किया है या उनको जलाया है, मैं तो नहीं कहता हूँ कि वो मुसलमान है, वो मुसलमान कहलाने के लायक ही नहीं है। अच्छा। और मुझे ये बताएं कि फादर किधर हैं? वो पेशावर में समर सीज़न में आते हैं, जून जुलाई अगस्त जब लोग ज़्यादा आते हैं, विजिटर आते हैं, उस टाइम आते हैं, अभी नहीं है। कितनी क्रिश्चियंस की कितनी तादाद है नथिया गली में? नथिया गली में तकरीबन 0 ही है, यहाँ पे आबादी नहीं है। अच्छा, तो जो फादर आते हैं या बाकी लोग कोई कभी इबादत करने नहीं आते? नहीं आते हैं। जिस तरह अभी मैं बैठा हूँ, अगर कोई आ जाए बाहर से, क्रिश्चियन आ जाए, वो इबादत करना चाहता है, हम उनके लिए खोल देते हैं। चाचा मुझे ये बताएं कि जो आपके वालिद साहब थे या जो आपकी अगली नस्ल है, जो आपके बेटे बेटियां हैं, वो भी इस चर्च की हिफाजत के लिए आएंगे सामने? बिल्कुल जी आएंगे इंशाल्लाह।
اچھا آپ ایک خاندانی جذبہ لگ رہا ہے, 100 سال ہو گئے ہیں اور کم تنخواہ ہونے کے باوجود بھی آپ لوگ یہاں پر, میں دیکھ رہا تھا آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے, بیٹھنے کی بھی کوئی خاص جگہ نہیں ہے. بس دھوپ لگ رہی تھی یہاں پہ, زیادہ ٹھنڈ تھی ہر جگہ پہ, یہاں پہ تھوڑی ہوا نہیں ہے تو اس لیے یہاں بیٹھا ہوا تھا. کتنے بجے تک یہاں پہ ہوتے ہیں؟ میں 5 بجے تک ہوتا ہوں. اچھا صبح کتنے بجے آتے ہیں؟ صبح 9 بجے. ٹھیک ہو گیا, چلے اندر چلتے ہیں اور اس کا آرکیٹیکچر دیکھتے ہیں. 100 سال پرانا کنسٹرکٹڈ یہ موجود ہے چرچ یہاں پر, جس کی حفاظت 100 سال سے ایک ہی فیملی کر رہی ہے اور وہ چاچا وحید ہے. اور جی یہ چرچ ہے بیسکلی, یہ اس کا آپ آرکیٹیکچر دیکھیں, خاص ڈیزائن بنایا گیا ہے اور یہ سارا ڈیزائن 100 سال پرانا ہے. یہ جو لکڑی ہے چاچا, یہ ساری بھی 100 سال پرانی ہے؟ یہ ساری لکڑی 100 سال پرانی ہے, اس میں کوئی چینجنگ نہیں, صرف اس کی جو ونڈو ہے وہ چینج ہوئی ہے, باقی اس میں وہی چیز لگی ہوئی جو انہوں نے لگائی تھی. یہ جو بیٹھنے کی جگہ ہے یہ ساری وہی اصل اور اسی حالت میں, اسی حالت میں کوئی چینجنگ کوئی چینج. اس کا جو کارپیٹ ہے یہ کتنے عرصے بعد چینج؟ کارپیٹ تو ابھی تقریباً پچھلی 14 اگست کو ڈالا ہے جی, چینج ہوتا رہتا ہے ہر سال. تو یہاں پر کم از کم یہ 50 سے 60 بندے بیٹھنے کی جگہ ہے. یہاں پہ تقریباً 70 لوگ بیٹھ سکتے ہیں. اچھا, اور 70 لوگ بیٹھ کر جب فادر تعلیمات دے رہے ہوتے ہیں تو تعلیمات کو فالو کرتے ہیں. جی جی. ابھی بھی کچھ لوگ یہاں پر کرسچن جو کرسمس ہے اس کی پریئرز میں مگن ہیں. لیکن آپ دیکھیے تو آج سے 100 سال پہلے یعنی 1914 کے دوران کیا خوبصورت یہ آرکیٹیکچر بنایا گیا تھا, کیا خوبصورت ڈیزائنز ہیں. آپ یقین کیجئے آج کے دور میں بھی اگر آپ ایسی کنسٹرکشن کریں تو شاید نہ ہو سکے. کسی بھی مذہب کی کسی بھی عبادت گاہ میں آپ جائیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کہ آپ رب کے سامنے کھڑے ہیں. چاچا جی تھوڑا سا یہ ہمیں پلیز اگر گائیڈ کریں, یہ جو سارا بنا ہوا ہے یہ کس لیے ہے, یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ یہاں سے اوپر جگہ, یہ اوپر جو جگہ ہے یہ آلٹر کہلاتا ہے. آلٹر وہ ڈائس جو ہے وہاں پہ پادری صاحب کھڑے ہوتے ہیں, اپنی بائبل سے ان کو کوئی میسج دیتے ہیں, پڑھاتے ہیں. اور یہ جو جگہ ہے جہاں پہ جب شادیاں ہوتی ہیں تو یہاں پہ دلہا دلہن بیٹھ کے ان کا نکاح ہوتا ہے. دلہا دلہن سامنے کھڑے ہوتے ہیں, پادری صاحب یہاں پہ بیٹھتے ہیں. وہاں وہ بیٹھے تھے, پادری صاحب وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن یہ تو ایک بندے کی جگہ ہے, دلہا بیٹھا ہوتا ہے نا اور دلہن کھڑی رہتی ہے. اور یہ جو آلٹر کہلاتا ہے یہاں پہ کسی عام آدمی کو جانے کی اجازت نہیں ہوتی ہے. نہیں, اس کے لیے خاص وضو کر کے جانا پڑتا ہے یا کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ صرف جو جس طرح میں یہاں پہ کیئر ٹیکر ہوں میں جا سکتا ہوں, یا پادری صاحب میں وہ جا سکتے ہیں, باقی کوئی بندہ یہاں پہ نہیں جا سکتا. اسی لیے ہم نے آگے میں نے باندھ کے رکھا ہو کہ یہاں پہ اوپر کوئی نہ جائے. تو چاچا کیا میسج کیا ہے, وحید صاحب آپ کا میسج کیا ہے لوگوں کے لیے, جو لوگ جو مذہبی انتہا پسند ہیں, مذہبی طور پر ریجڈ ہیں, ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ سر میرا تو ان لوگوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ ہمارا مذہب امن کا مذہب ہے, یہ ہمیں امن یہ تشدد کی اجازت نہیں دیتا ہے. تو خدا را ایسا کریں کہ جو ظلم تشدد کر رہے ہیں یا مذہب کی آڑ میں جو کھیل کھیل رہے ہیں یہ کھیل بند کریں, ہمارے مذہب کو بدنام نہ کریں. ہم مسلمان ہیں, ہم پوری دنیا میں ہم لوگوں کو بدنام کر رکھا ہے. کس نے کر رکھا ہے کہ جو ہمارے چند ٹولہ ہے جنہوں نے یہ کام کیا سیالکوٹ. مسلمانوں میں چند ٹولہ ہے, مسلمانوں میں ایک ٹولہ ہے, خاص ٹولہ ہے جو اس مذہب کو بدنام کرنا چاہتا ہے ہر جگہ پہ. چاچا وحید میں اپنے پلیٹ فارم سے آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں, آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے وقت کے لیے, آپ کی خدمت کے لیے. آپ یقین کیجئے جو چاچا وحید نے باتیں کی ہیں, یہی منشور, یہی نظریہ فاؤنڈر پاکستان بنانے والے قائد اعظم محمد علی جناح اور پاکستان کے کانسٹیٹیوشن آئین میں یہ چیز لکھی گئی ہے. یہ چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر ہم نہیں سمجھتے, کم از کم چاچا وحید کے پاس 10 منٹ بیٹھیں, ان سے بات چیت کریں تو شاید یہ ہمیں گائیڈ کر دیں کہ مذہب کا مقصد کسی کو تنگی دینا, کسی کے خلاف کھڑے ہونا یا سخت زبان استعمال کرنا نہیں ہے. مذہب کا مطلب ملنا ہے, ایک دوسرے کی عبادت گاہوں کی حفاظت کرنا ہے, ایک دوسرے کی تعلیمات, عبادت گاہیں, عبادت کی جو روایات ہوتی ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنا اور اپنی طرف سے معاونت پرووائڈ کرنا ہے. ناتیہ گلی سے سہراب برکت ہیز ٹو سائن. آپ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.